प्रेस कॉन्फ्रेंस है, फिर 23 दिसंबर तारीख दी गई, फिर हमने ये भी देखा कि वजीर आला पंजाब जो हैं वो उनके हमरा उस अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर मौजूद थे, फिर एकदम से अब हमने देखा कि शिकवे शिकायत आना शुरू हो गए हैं। जी बिल्कुल, जो चौधरी परवेज लाई है उनकी तरफ से जो मौकफ इख्तियार किया गया है वो बिल्कुल उन्होंने अपने तौर पर दुरुस्त मौकफ इख्तियार किया है, क्योंकि उनकी मौजूदगी में जब जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा को बहुत ज्यादा तनकीद का निशाना बनाया इमरान खान की तरफ से, तो फिर आज वो खुलकर बोले हैं और बोलने के साथ साथ उन्होंने इमरान खान को तंबीह भी कर दिया है कि अगर आज के बाद इमरान खान बोलेंगे तो सबसे पहले फिर मैं जो है इसके बाद बोलूंगा और फिर मेरी पूरी पार्टी भी बोलेगी। और अब मैं आपको एक नई डेवलपमेंट दे दूं कि मोहम्मद सलाई जो है वो इस वक्त इमरान खान की रैशगाह पर पहुंच चुके हैं और इमरान खान से मुलाकात करेंगे। और ये भी एक बड़ी डेवलपमेंट है कि इतना बड़ा बयान देने के बाद परवेज लाई के मोहम्मद सलाई आज फिर जो है अब से चंद लम्हे पहले इमरान खान की रैशगाह पर पहुंच गए और उनसे मुलाकात करेंगे। और जो चौधरी परवेज लाई हैं वो साफ तौर पर ये कह चुके हैं कि जनरल कमर जावेद बाजवा जो है वो हमारे मोहसिन है और मोहसिनों के खिलाफ कोई बात नहीं की जाती और ना ही सुनी जाती। और ये पैगाम जो है कैटेगोरिकली उन्होंने इमरान खान को दिया है। गो के इमरान खान के साथ बैठे थे और इमरान खान को ये वाज़ेह तौर पर कह भी चुके हैं कि असेंबलियां जो है वो तोड़ने का इख्तियार आपके पास है, और इमरान खान जो है असेंबलियां तोड़ने का इख्तियार इस्तेमाल भी कर चुके हैं, यानी ज़बानी तौर पर इख्तियार इस्तेमाल कर चुके हैं, क्योंकि परवेज लाई ही असेंबली पर साइन करेंगे। और जो हमें पीटीआई के जराए हैं वो ये बता रहे हैं कि परवेज लाई ने असम्बली पर दस्तखत भी कर दिए हैं और असम्बली पर जो दस्तखत किए गए हैं वो जुम्मे के रोज 23 दिसंबर की तारीख डाली गई है, लेकिन अभी तक ये असम्बली जो है वो आगे गवर्नर के पास नहीं गई। लेकिन क्योंकि कल के इमरान खान के एक ऐलान के बाद जो है वो फौरी तौर पर सूरत हाल बदल गई है। अब देखना यह है कि इस सूरत हाल में जो है वो तब्दीली किस तरह आती है, क्योंकि जो सियासत के बेताज बादशाह है सदर आसिफ अली जरदारी वो भी लाहौर पहुंच गए हैं और वो भी अपना जो कार्ड इस्तेमाल करेंगे। वजीर आजम जो है शहबाज शरीफ उन्होंने भी चौधरी शुजात से मुलाकात की है। चौधरी शुजात और चौधरी परवेज लाई का घर बिल्कुल साथ साथ है। ये भी हो सकता है कि कोई बड़ी डेवलपमेंट ये भी हो जाए कि चौधरी परवेज लाई को जो है चौधरी शुजात किसी तरह मनाने में कामयाब हो जाए, लेकिन ये अभी बहुत अर्ली है, इसके हवाले से कुछ नहीं कहा जा सकता जब तक कि इमरान खान की तरफ से कोई मौकफ सामने नहीं आता कि वो जनरल कमर जावेद बाजवा के खिलाफ आइंदा से कोई ऐसी बात नहीं करेंगे। अब क्योंकि हमने देखा है माजी में कि इमरान खान जो है वो जो जनरल कमर जावेद बाजवा है उनको हद तनकीद मुसलसल बना रहे हैं और उनका यही कहना है कि कमर जावेद बाजवा की वजह से जो है उनकी हुकूमत गई, अगर वो स्टैंड लेते तो हमारी हुकूमत ना जाती। और उनके रोल के हवाले से जो है इमरान खान बार बार ये बातें कर रहे हैं। लेकिन अब आसिफ अली जरदारी अगर लाहौर आते हैं वो शाह से भी मिलते हैं, परवेज लाई से भी हो सकता है मुलाकात हो जाए और फिर कोई ऐसा रास्ता निकला है कि बिल्कुल सलीम शेख 23 दिसंबर का जो वक्त दिया गया है उसमें अभी काफी दिन बाकी हैं और मुस्तकिल जो है हम यही उम्मीद कर रहे हैं कि डेवलपमेंट आती रहेंगी। शौकत पराचा सीनियर एंकर पर्सन है, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। शौकत पराचा, आपसे जानना चाहेंगे कि कल हम यही गुफ्तगू कर रहे थे जब ये खबर ब्रेक हुई थी कि 23 दिसंबर का वक्त दिया गया है कि असेंबलियां दोनों तहलील होंगी। उस अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमने देखा कि परवेज इलाही जो है वो इमरान खान के हमरा मौजूद थे और हर बात के ऊपर वो उस वक्त तो सर हिला रहे थे, हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस में देखा। लेकिन अब सुबह एक और नई डेवलपमेंट आई है कि शिकवे शिकायत जो हैं वो आना शुरू हो गए हैं। आप क्या कहेंगे इस पर? मिसबा लगारी साहबा, ये बात दुरुस्त है कि कल जब हम आपसे बात कर रहे थे इमरान खान के 23 दिसंबर के ऐलान के बाद, तो मुझे याद है मैंने यही कहा था कि अभी 5 दिन पड़े हैं, अभी जुम्मा बहुत दूर है और जुम्मा जो है वो पहले ही पाकिस्तान की सियासत में हलचल ले आता है। तो अभी तो जुम्मा आया नहीं, आज संडे ही को वजीर आला पंजाब जो अभी भी वजीर आला हैं चौधरी परवेज इलाही ने एक धुआंधार बयान दे दिया। चौधरी परवेज इलाही कह रहे हैं कि अगर अब कोई जनरल बाजवा साहब के खिलाफ बात करेगा तो मैं नहीं, मेरी पूरी पार्टी बोलेगी। तो इमरान खान ने तो अभी परवेज इलाही की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनने के बाद या उसका इंटरव्यू का रादर एक्सर्ट्स जो था वो सुनने के बाद इमरान खान ने फिर वही बात की है जनरल बाजवा साहब के बारे में। तो अब देखना है कि परवेज इलाही अपनी की हुई बात पर कितना अमल करते हैं। ये तो एक इशू है। दूसरा इशू इससे भी अहम है,
اور وہ جو شیخ صاحب ابھی کہہ رہے ہیں کہ آصف زرداری بھی لاہور میں ہیں اور شجاعت حسین بھی لاہور میں ہیں، پرائم منسٹر بھی لاہور میں ہیں، ساتھ ساتھ پرویز الہی کی پنڈی آمد کے بھی چرچے ہیں. ابھی کوئی پتہ نہیں ہے وہ یہاں کس سے ملے تھے، کیسی میٹنگ ہوئی تھی. کل جو پرویز الہی ساتھ بیٹھے تھے جس میٹنگ میں بیٹھ کر عمران خان نے اعلان کیا، تو ویسے آپس کی بات ہے، پرویز الہی کا جو فیشل ایکسپریشن ہیں فیس کے وہ بھی دیکھنے والے تھے. پرویز الہی انکمفرٹ سا فیل کر رہے تھے. سارے اس کرکس میں جو بات پرویز الہی نے ابھی کہی کہ یہ جمشید اقبال چیمہ اور مسرت جمشید چیمہ جس حقارت سے میں کہوں گا، جس نفرت سے یا جس غصے سے انہوں نے اس فیملی کے بارے میں بات کی. آپ کو یاد ہے کہ یہ ترجمان بنی ہوئی ہیں پنجاب حکومت کی پی ٹی آئی کی طرف سے. پہلے بھی ایک بار پرویز الہی نے اس ایشو پر مسرت جمشید چیمہ کو ترجمانی سے ہٹایا تھا، لیکن پی ٹی آئی نے ریٹین کیا. تو اگر پی ٹی آئی کے لوگوں کو کل حسنین بہادر دریشک نے ریزائن کر دیا وزارت سے، میں نے کل بھی آپ سے ایگزیکٹلی مجھے یاد ہے 9 بجے یہ بات کی تھی کہ فشرز تو انسائیڈ ہیں ان کی پارٹی میں. اب وہ کنٹرول ہوگا یا نہیں ہوگا، آج کا جو پرویز الہی کا انٹرویو ہے اس کے بعد لگتا نہیں ہے کہ یہ جو جتنا ڈیمیج یہ ڈال چکے ہیں اس پہ کنٹرول ہو جائے گا. اب رہی بات کہ کیا پرویز الہی نے دستخط کر کے دے دیے عمران خان کو 23 دسمبر کی سمری پر. سلیم شیخ صاحب بھی یہی بات کر رہے ہیں اور بڑے شیخ صاحب جو ہیں شیخ رشید نے بھی کل یہی بات کی کہ ہاں سمری پر دستخط کر کے دے دیے ہیں. اب فرض کیا ان 5 دنوں میں اختلافات اگر بڑھتے ہیں، ہم نہیں کہہ رہے کہ اختلافات ہو گئے، ہر ایک کو اپنا پرسپیکٹو دینے کا حق حاصل ہے. چودھری پرویز الہی سمجھتے ہیں کہ باجوہ صاحب محسن ہیں اس سارے اتحاد کے یا اس جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی جس میں پرویز الہی پہلے اسپیکر تھے اور بعد میں وہ بن گئے چیف منسٹر. اور یہ بات تو مونس الہی نے بھی اپنے انٹرویو میں کہی تھی کہ ہمیں جنرل باجوہ صاحب نے کہا تھا کہ آپ ادھر پی ٹی آئی کی طرف جائیں. تو جو محسن والی بات ہے وہ 2016 کے بعد جو پروسیس چلا، 2018 کے جس طرح الیکشن ہوئے، پھر اس رات آر ٹی ایس فیل ہو گیا، یہ ساری باتیں جو پرویز الہی کہہ رہے ہیں اس طرف اشارہ کرتی ہیں. لیکن عمران خان جب یہ کہتے ہیں کہ ہماری حکومت کے خلاف سازش ہوئی، اگر انہوں نے سازش نہیں کی تو روک تو سکتے تھے. تو عمران خان اپنی بات پہ قائم ہیں. وہ آج بھی وہی بات کر گئے جو بات انہوں نے کل کہی، جو بات انہوں نے ہفتہ پہلے کہی، 10 دن پہلے کہی یا 1 مہینے سے وہ اب اور کوئی بات نہیں کر رہے عمران خان. لیکن شوکت راجہ سوال تو یہاں یہ بنتا ہے نا کہ پرویز الہی عمران خان کی جو ہے وہ نیچر کو جانتے ہیں اور ان کو معلوم ہے کہ وہ جنرل قمر جاوید باجوہ سے متفق نہیں تھے. ہم نے یہ دیکھا کہ کافی دفعہ، کل ہی نہیں ہمیشہ کی اگر کوئی بھی ایک تقریر اٹھا کے دیکھے تو ان کا نام جو ہے وہ واضح ہائی لائٹ کیا گیا ہے اور ان کے اوپر تنقید کی گئی ہے. تو پھر اگر پرویز الہی کو اسی طرح کے اختلافات عمران خان سے تھے تو پھر وہ کیسے کل کی پریس کانفرنس میں بیٹھ گئے؟ اور پھر بات یہ بھی آپ کی بات درست ہے کہ یا صرف یہ زبانی کلام ہے کہ 23 دسمبر کی بات کے ساتھ وہ اتفاق ہو چکے ہیں یا پھر پیپر ورک ہو چکا ہے؟ اب 2 اہم چیزیں نکلتی ہیں آپ کے سوال سے ہی. ایک تو عمران خان جو ان کی حکومت کی ناکامی ہے، نااہلی تھی، وہ سارا مدعا جنرل باجوہ پہ ڈال رہے ہیں، وہ پاکستان آرمی پہ ڈالتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی میرے پاس اختیار نہیں تھا، اختیار کہیں اور تھا، میں تو ایک مورا بنا ہوا تھا. یعنی یہی کانٹیکس بن جاتا ہے نا. دوسرا وہ نیب کے حوالے سے کہتے ہیں کہ نیب بھی ان کے انڈر تھی، وہ جسے چاہتے تھے وہ نیب ان کو بند کر دیتا تھا اور جسے چاہتے تھے نیب نکال لیتا تھا. پھر تیسری بات اب وہ کر رہے ہیں کہ میری حکومت کے خلاف بھی انہوں نے سازش کی. پرویز الہی دوسری طرف کہتے ہیں کہ نہیں وہ تو ہمارے محسن ہیں. اہم بات یہی ہے کہ اگر فرض کیا ہم یہ آج مان بھی لیں دونوں شیخ صاحبان کی، سلیم شیخ صاحب کی بھی اور شیخ رشید کی بھی، کہ سمری پر پرویز الہی نے دستخط کر دیے ہیں. اب کل پرویز الہی کہیں کہ میں نے تو دستخط نہیں کیے، یا جو چونکہ افیکٹ تو جمعے سے ہونا ہے نا، وہ اگر ریٹرن ودرا کر لیتے ہیں اس کا پھر لیگل پرسپیکٹو بنے گا. لیکن میرا خیال ہے لیگل پرسپیکٹو سے پہلے چیزیں کسی نہ کسی
डायरेक्शन में सेटल होंगी, या तो इमरान बिल्कुल, खान। जुम्मे का वक्त है, 23 दिसंबर का वक्त दिया गया है। अब देखना ये है कि आगे क्या डेवलपमेंट सामने आती है। सीनियर एंकर पर्सन शौकत पराचा हमारे साथ मौजूद थे और ब्यूरो चीफ लाहौर सलीम शेख हमारे साथ मौजूद थे। आप दोनों का बेहद शुक्रिया।